अल्लाहुम्मा सल्ली अला इस्म मुहम्मद व जिस्म मुहम्मद अज़्म बज़्म जज़्म नज़्म मुहम्मद व रज़्म मुहम्मद सुन्नत मुहम्मद व मिल्लत मुहम्मद हुज्जतन बाहिरा मिल्लतन ताहिरा मिल्लतन कातिया हिकमतन बालिगा हिकमतन ताहिरा मिल्लतन गालिबतन फाकियतन काबिरतन कबीरतन अल्लाहुम्मा सल्ली अला तब फरह मुहम्मद शरह सदर मुहम्मद रोज़त कब्र मुहम्मद नजर नजर मुहम्मद नुज़ूर मुहम्मद सुरूर मुहम्मद फिक्र मुहम्मद तसव्वुर मुहम्मद सूरत मुहम्मद सीरत मुहम्मद तबीयत मुहम्मद अज़्म हस्ब नस्ब जज़्ब कसब मुहम्मद वलद बलद जलद जिल्द मुहम्मद जिस्म रूह वुज़ू खुशू मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ली अला सफारत मुहम्मद इंज़ार मुहम्मद इकरार मुहम्मद तबशीर मुहम्मद तनवीर मुहम्मद तकरीर मुहम्मद तस्वीर मुहम्मद फज़ल अदल नस्ल वस्ल मुहम्मद कते जस्ल मुहम्मद यद खद जद हद मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ली अला रुकबत मुहम्मद खुतबत मुहम्मद उर्वत मुहम्मद उसवत मुहम्मद कुदवत मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आल मुहम्मद अहले मुहम्मद जमाल मुहम्मद कमाल मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ली अला नज़्म निज़ाम मुहम्मद इमामत इमाम मुहम्मद क़ियाम मक़ाम मुहम्मद मकीन मकान मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ली अला कल्ब हल्ब जल्ब मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ली अला दुआए वफाए हयाए अदाए रिदाए लिखाए रिदाए मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ली अला मन हुवा अज़काना अतकाना असफाना अजलाना आलाना औलाना मौलाना मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ली अला शान मुहम्मद रुतबत मुहम्मद खुतबत मुहम्मद आस मुहम्मद व रास बास मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ली अला अतफ कतफ वजह रुस्ग लिसान मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ली अला बज़्म नज़्म सलात मुहम्मद क़ादत मुहम्मद व क़ौमत मुहम्मद सज्जत मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ली अला जवाब सवाल मुहम्मद माज़ी हाल मुहम्मद यऊल माल मुहम्मद जमाल कमाल मुहम्मद हुस्न हुस्न मुहम्मद रुस्ग वजह मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आल मुहम्मद व बारिक व अनइम व अकरम कमा सल्लैता व सल्लमता तरहमता व बारकता व अनअमता व अकरमता अला इब्राहीम व अला आल इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। पिछा घड़ी वेख लियो दो आख्या टाइम पूरा हो गया। आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नअबुदुहु व नस्तईनुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि वनऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुज़िल्ल लहु व मन युज़लिल्हु फला हादिय लहु ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها كل محدثة بدعة كل بدعة ضلالة كل ضلالة في النار وما بعد الدنيا إلا الجنة أو النار
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات البينات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد الكريم الكريم الملك الغفور الرحيم. الحمد لله الحمد لله الذي كرم وبذم وجزم ونزم ورزم وعلم بالكلم. الحمد لله الذي له الحمد والمدح والمجد والذكر والشكر والثناء بالحق. أيها الناس عليكم بوحدة الله وحدوا الله ولا تشركوا به شيئا اسألوا الله كل شيء حتى الملح في الطعام. عليكم بالسنة فإن في السنة نورا وسرورا ونذرة وحضورا. إياكم والكذب فإن الكذب يهلك ويهدي إلى الفسق والفجور والشيطان. عليكم بالصدق فإن الصدق ينجي ويهدي إلى الحق والرحمن. عليكم بتقوى الله إن التقوى دواء داء قلوبكم إن التقوى شفاء مرض أجسادكم إن التقوى جنة ليوم فضحكم إن التقوى مصباح لطول وحشة قبوركم. فمن أخذ بالتقوى غربت عنه الشدائد بعد دنوها فانفرجت عنه الأمواج بعد تراكمها هطلت عليه الكرامة بعد قهوتها تهدبت عليه الرحمة بعد نفورها. اتقوا الله الذي نفاكم بموعظته وامتن عليكم بنعمته فعبدوا أنفسكم لعبادته. أيها الناس إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله اذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. اذكروا الله ذكرا كثيرا سبحوا لله بكرة وأصيلا حمدوا لله حمدا حميدا مجيدا كثيرا كبروا الله تكبيرا. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.